सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी अपने सालारों से कह रहा था, मिस्र से कुमक आने तक मैं कोई जारहाना कार्रवाई न करूं तो बेहतर होगा। अभी हम इन कामयाबियों के दिफा में रहेंगे जो हम हासिल कर चुके हैं। अपनी मौजूदा सूरत हाल पर एक नजर डालो। तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा अपना भाई है। तुम्हारे ताकतवर दुश्मन 3 हैं। हलब में अल मलिक अल सौले बैठा है, दूसरा उसका कलादार गुमश्तगीन है जो हिरान में फौज तैयार किए हुए है, और तीसरा सैफुद्दीन है जो मूसल का हाकिम है। ये तीनों फौजें इकट्ठी हो गईं तो हमारे लिए उनका मुकाबला आसान नहीं होगा। रिमांड को तो तुमने पसपा कर दिया है, लेकिन वो इस इंतजार में है कि मुसलमान फौजें आपस में उलझ जाएं तो वो हमारे अकब में आ जाए। मैं महसूर होकर भी लड़ सकता हूं, लेकिन लड़ना चाहूंगा नहीं। एक सालार ने कहा, क्या एक कोशिश और न की जाए कि मलिक अल सौले, सैफुद्दीन और गुमश्तगीन को इस्लाम और कुरान का वास्ता देकर राह रास्त पर लाया जाए? सुल्तान अय्यूबी ने कहा, नहीं। जो लोग अपने दिल और दिमाग हक की आवाज के लिए सरबमोहर कर लिया करते हैं, वो खुदा के कहर और अजाब के बगैर अपने दिल और दिमाग नहीं खोला करते। क्या मैं कोशिश नहीं कर चुका? उसके जवाब में मुझे धमकियां मिली। अगर अब मैं सुलह और समझौते के लिए एलची भेजूंगा तो वो लोग कहेंगे कि सलाहुद्दीन लड़ने से घबराता और डरता है। अब मैं उन पर खुदा का वो अजाब और कहर बनकर गिरना चाहता हूं जो उनके दिल और दिमाग की मोहरें तोड़ देगा। ये कहर तुम हो और तुम्हारी फौज। उसने आह भरी और कहा, तुमने हलब का मुहासरा किया तो हलब के मुसलमान जिस दलेरी से लड़े वो तुम कभी नहीं भूलोगे। वो बेशक हमारे खिलाफ लड़े, लेकिन मैं उनकी तारीफ करता हूँ। ऐसी बेजिगरी से सिर्फ मुसलमान लड़ सकता है। काश ये जज्बा जहादत और ये ताकत इस्लाम के लिए इस्तेमाल होती। तुम जानते हो कि मैं बादशाह नहीं बनना चाहता। मेरा मकसद ये है कि आलम इस्लाम मुत्तहिद हो और ये कुव्वत जो बिखर गई है मरकूज होकर सलीबी अजाइम के खिलाफ इस्तेमाल हो और फलस्तीन आजाद करा के हम सल्तनत इस्लामिया की तौसी करें। एक सालार ने कहा, हम मायूस नहीं, नई भर्ती आ रही है। इस इलाके से जवान खासी तादाद में भर्ती हो रहे हैं। मिस्र से भी कुमक आ रही है। हम आपकी हर तवक्को पूरी करेंगे। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, लेकिन मैं कब तक जिंदा रहूंगा? तुम कब तक जिंदा रहोगे? इब्लीसी कुव्वतें जोर पकड़ रही हैं, उनका दायरा वसी होता जा रहा है। मेरे वो अजीज दोस्त जिन पर मुझे भरोसा और एतमाद था, सलीबियों के हाथों में खेले और मेरे हाथों कत्ल हुए। अलकंद तुम्हारे साथ का मोतमिद सालार था। क्या तुम सुनकर हैरान नहीं हुए कि अलकंद ने सूडान से हबशियों की फौज बुलाई और मिस्र पर काबिज होने की कोशिश की? उसने मुझ पर यह कर्म किया कि शिकस्त खाकर अपने हाथों अपनी जान ले ली। मैंने उसे सजाए मौत नहीं दी। हुकूमत का नशा, दौलत और औरत अच्छे अच्छे इंसानों को अंधा कर देते हैं। ईमान में क्या रखा है? ईमान सोने की तरह चमकता नहीं, औरत की तरह अय्याशी का जरिया नहीं बनता, और ईमान बादशाह और फिरौन नहीं बनने देता। एक बार रूह के दरवाजे बंद कर लो तो ईमान बेकार शय बन जाता है, फिर अक्ल पर पर्दे पड़ जाते हैं। स्पेन से तुम्हारा परचम क्यों उतरा? तारीख कहती है कि यह कुफार की साजिश का नतीजा था, मगर उनकी साजिशें क्यों कामयाब हुई? क्योंकि खुद मुसलमानों ने अपने आप को कुफार का आलाकार बनाया और उजरत वसूल की। स्पेन उनका था जिन्होंने समंदर पार जाकर कश्तियां जला डाली थीं, ताकि वापसी का ख्याल ही दिल से निकल जाए। स्पेन की कीमत वही जानते हैं जिन्होंने ये कीमत दी थी। स्पेन शहीदों का था। ये होता आया है और मुझे डर है कि यही होता चला जाएगा कि खून के नजराने देकर मुल्क हासिल करने वाले दुनिया से उठ जाते हैं तो वो लोग बादशाह बन जाते हैं जिनके खून का एक कतरा भी नहीं बहा था। उन्हें चूंकि मुल्क मुफ्त हाथ आ जाता है, इसलिए उसे वो अय्याशी का जरिया बनाते हैं और अपने तख्तो ताज की सलामती के लिए दीनों ईमान वालों और दिल में कौम का दर्द रखने वालों की जबानें बंद करते और उनका गला घोंट देते हैं। उन्हें अफलास और फाकों की चक्की में पीस कर उनके जज्बों को खत्म कर देते हैं। स्पेन में यही हुआ। कुफार ने हमारे बादशाहों को ज़रो जवाहरात और यूरोप की हसीन लड़कियों से अपने हाथों में लिया, उन्हें उन्हीं की फौज के खिलाफ किया, मुजाहिदीन को मुजरिम बनाया और स्पेन की इस्लामी मुमलिकत को दीमक खा गई। हमारे रसूल करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परवानों ने लहू के चिराग जलाकर आधी दुनिया को हक की आवाज से मुनव्वर किया। कहाँ हैं वो चिराग? एक एक करके बुझते जा रहे हैं। ये चिराग लहू मांगते हैं, मगर लहू देने वाले सलीबियों की शराब और औरत के तिलिस्म में गुम हो गए हैं। इन लोगों को ये सल्तनत मुफ्त हाथ आई है। वो उन शहीदों को भूल चुके हैं जिनके खून के इवज खुदा ने कौम को ये सल्तनत अता की थी, और खुदा ने ये सल्तनत बादशाहियां कायम करने और अय्याशी के लिए अता नहीं की थी, बल्कि इसलिए कि इसे मरकज बनाकर इस्लाम का नूर सारी दुनिया में फैलाया जाए और बनी नौ इंसान को शर की कुव्वतों से निजात दिलाई जाए। मगर शर का जादू चल गया
اور آج جب قبلہ اول پر کفار کا قبضہ ہے، ہم ایک دوسرے کا خون بہا رہے ہیں۔ ایک مشیر نے کہا، کافر سے پہلے غدار کا قتل ضروری ہے۔ اگر ہم حق پر ہیں تو ہم ناکام نہیں ہوں گے۔ سلطان ایوبی نے کہا، مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ خطہ خون میں ہی ڈوبا رہے گا۔ حکومت شاید مسلمانوں کی ہی رہے، مگر ان کے دلوں پر صلیبیوں کی حکمرانی ہوگی۔ جنگی نقطہ نگاہ سے سلطان ایوبی نے اپنی فوج کو ایسی پوزیشنوں میں تقسیم کر رکھا تھا کہ کسی بھی ایسے قلعے پر جو وہ فتح کر چکا تھا دشمن براہ راست حملہ نہیں کر سکتا تھا۔ ان قلعوں میں اس نے مختصر سی نفری رکھی تھی، کیونکہ وہ قلعہ بند ہو کر لڑنے کا قائل نہیں تھا۔ پہاڑی علاقے میں اس نے تمام راستوں اور وادیوں کی بلندی پر تیر انداز بٹھا دیے تھے۔ جو راستے تنگ تھے ان کے اوپر پہاڑیوں پر اس نے بہت بڑے بڑے پتھر رکھ کر کچھ آدمی بٹھا دیے تھے تاکہ دشمن گزرے تو اوپر سے پتھر لڑکا دیے جائیں۔ دمشق سے آنے والے راستوں کو اس نے کمانڈو قسم کے گشتی دستوں سے محفوظ رکھا تھا تاکہ رسد دشمن سے محفوظ رہے۔ ایک جگہ ایسی تھی جسے حمات کے سینگ کہا جاتا تھا۔ یہ ایک وسیع وادی تھی جس میں ایک ٹیکری جو خاصی بلند تھی آگے جا کر سینگوں کی طرح دو حصوں میں تقسیم ہو گئی تھی۔ اسے سلطان ایوبی نے پھندے کی حیثیت دے رکھی تھی۔ اس نے اپنے سالاروں کو تکنیکی لحاظ سے سمجھا دیا تھا کہ دشمن باہر آ کر لڑا تو اسے اس وادی میں گھسیٹ کر لڑایا جائے گا۔ سلطان ایوبی نے تمام علاقے میں ایسی جگہوں پر پوزیشنیں قائم کر لی تھیں جن سے وہ دشمن کو کسی بھی جگہ لانے پر مجبور کر سکتا تھا۔ اس اہتمام کے علاوہ اس کے چھاپہ مار جوان چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں دور دور تک گھومتے پھرتے رہتے تھے۔ جاسوسی کا نظام ایسا تھا کہ دشمن کے قلعوں کے اندر بھی سلطان ایوبی کے جاسوس موجود تھے جو خبریں بھیجتے رہتے تھے۔ اسے یہاں تک معلوم ہو گیا تھا کہ سلطان کے نام نہاد دعویدار الملک الصالح نے اپنے گورنر ہیران کے قلعہ دار گمشتگین کو اور موصل کے حاکم سیف الدین کو مدد کے لیے بلایا ہے، اور معلوم ہوتا ہے کہ یہ دونوں کچھ شرائط کے بدلے مدد دیں گے، صرف بلاوے پر نہیں جائیں گے۔ جاسوسوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ مسلمان حکمران اور عمرہ بظاہر اتحادی ہیں، لیکن ان کے دل آپس میں پھٹے ہوئے ہیں۔ ہر ایک اپنی جنگ لڑ کر زیادہ سے زیادہ علاقے پر قابض ہونے کی فکر میں ہے، اور صلیبی انہیں مدد کم اور شہ زیادہ دے رہے ہیں، اور ان کی باہمی چپقلش کو ہوا بھی دے رہے ہیں۔ سلطان ایوبی نے حسن بن عبداللہ سے پوچھا، شمس الدین اور شاد بخت کی کوئی اطلاع نہیں آئی؟ حسن بن عبداللہ نے کہا، کوئی تازہ اطلاع نہیں، وہ بڑی کامیابی سے اپنا کام کر رہے ہیں۔ گمشتگین نے کوئی بھی قدم اٹھایا، یہ دونوں سالار اپنا پورا کام کریں گے۔ ان کا پیغام بھی یہی تھا کہ حالات کے مطابق وہ کارروائی کریں گے۔ حسن بن عبداللہ سلطان ایوبی کی انٹیلیجنس کا سربراہ تھا۔ وہ علی بن سفیان کا نائب تھا۔ علی بن سفیان مصر میں تھا کیونکہ دشمن کی جاسوسی اور تخریب کاری کا زیادہ خطرہ مصر میں تھا۔ سلطان ایوبی حسن بن عبداللہ کے ساتھ باہر ٹہل رہا تھا۔ اس نے شمس الدین اور شاد بخت کا نام لیا تھا۔ یہ دونوں گمشتگین کے جرنیل تھے۔ گمشتگین کے متعلق بتایا جا چکا ہے کہ شیطان فطرت مسلمان تھا۔ عہدے اور رتبے کے لحاظ سے وہ گورنر تھا اور ہیران کے قلعے میں مقیم تھا۔ اس قلعے میں اور باہر اس نے خاصی فوج جمع کر رکھی تھی۔ وہ خلافت کے تحت اور خلیفہ کے احکام کا پابند، لیکن اس نے ذاتی سیاست بازی اور چال بازیوں سے فوج اور سیاسی لحاظ سے ایسی پوزیشن حاصل کر لی تھی جہاں وہ کسی کو پلے نہیں باندھتا تھا۔ اس نے صلیبیوں کے ساتھ درپردہ گٹھ جوڑ کر رکھا تھا، یہاں تک کہ اس کے قلعے میں نور الدین زنگی کے پکڑے ہوئے صلیبی قیدی تھے جن میں کمانڈر بھی تھے۔ زنگی فوت ہو گیا تو گمشتگین نے کسی کے حکم کے بغیر تمام قیدی رہا کر دیے۔ اس نے یہ اقدام صلیبیوں کی خوشنودی کے لیے کیا تھا، کیونکہ وہ اب صلیبیوں کے خلاف نہیں بلکہ ان سے مدد حاصل کر کے سلطان صلاح الدین ایوبی کے خلاف لڑنے کی تیاریاں کر رہا تھا۔ اس کے دو سالار تھے جو ذہانت اور جنگی اہلیت کی بدولت اس کے معتمد تھے۔ یہ دونوں بھائی تھے، ایک کا نام شمس الدین علی اور دوسرے کا شاد بخت علی تھا۔ یہ دونوں ہندوستانی مسلمان تھے۔ عراق کے اس وقت کے ایک مورخ کمال الدین نے عربی میں تاریخ حلب کے نام سے ایک کتاب لکھی تھی۔ اس نے ان کا اتنا ہی تذکرہ کیا کہ یہ دونوں سگے بھائی تھے اور نور الدین زنگی کی زندگی میں ہندوستان سے اس کے پاس آئے تھے۔ زنگی نے انہیں فوج میں اچھا رتبہ دے کر ہیران بھیج دیا تھا۔ قاضی بہاؤالدین شداد نے بھی ان کا اپنی ڈائری میں ذکر کیا ہے۔ عرب میں چونکہ نام کے ساتھ باپ کا نام بھی لکھا اور بولا جاتا ہے، اس لیے ان دونوں بھائیوں کے نام تحریروں میں اس طرح آتے ہیں، شمس الدین علی ابن ضیاء اور شاد بخت علی ابن ضیاء۔ یہ اشارہ بھی کہیں نہیں ملتا کہ ضیاء کون تھا۔ تاریخ میں ان دونوں کا نام آنے کا باعث ایک واقعہ ہے جسے اس دور کے واقع نگاروں نے قلم بند کیا ہے۔ واقعہ اس طرح ہے کہ گمشتگین منمانی کا قائل تھا۔ ہیران میں عملاً اسی کی حکومت تھی۔ اس نے اپنے ایک خوشامدی اور بدتینت افسر ابن الخاشب ابو الفضل کو قاضی کا رتبہ دے دیا تھا۔
اسلام کے قاضی انصاف اور دانش کی وجہ سے مشہور تھے، لیکن ابو الفضل بے انصافی اور گمشتگین کی خوشنودی کی وجہ سے مشہور ہوا۔ اس کی بے انصافی کے قصے شمس اور شاد بخت تک بھی پہنچتے رہتے تھے، لیکن وہ خاموشی اختیار کیے رکھتے۔ وہ فوج کے جرنیل تھے، قاضی کے فیصلوں اور شہری امور کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہ تھا، تباً بھی وہ خاموش رہنے والے انسان تھے۔ یہ مشہور تھا کہ گمشتگین پر ان کا بہت اثر ہے، اور یہ ہے بھی حقیقت کہ انہوں نے گمشتگین پر اپنا اثر پیدا کر رکھا تھا۔ ان دنوں جب سلطان ایوبی نور الدین زنگی کی وفات کے بعد 700 سواروں کے ساتھ آیا اور شام اور مصر کی وحدت کا اعلان کیا تھا، اس نے اپنے بہت سے جاسوس ان اسلامی علاقوں میں بھیج دیے تھے جو خلافت کے تحت ہوتے ہوئے ذاتی ریاستوں کی صورت اختیار کر گئے تھے۔ ان میں سلطان ایوبی کا بھیجا ہوا انتانون نام کا ایک ترک جاسوس تھا جو حران چلا گیا۔ وہ خوبرو اور وجیح جوان تھا، ترکی کے علاوہ عربی زبان روانی سے بولتا تھا۔ اس نے گمشتگین تک رسائی حاصل کر لی اور یہ کہانی سنائی کہ اس کا خاندان یروشلم میں آباد ہے جو اس وقت صلیبیوں کے قبضے میں تھا۔ اس نے بتایا کہ صلیبی وہاں مسلمانوں پر بے رحمی سے ظلم و تشدد کرتے ہیں اور بلا وجہ جسے چاہتے ہیں بیگار پر لگا دیتے ہیں۔ انہوں نے اس کی 2 جوان بہنوں کو اغوا کر لیا اور اس کے بھائیوں اور باپ کو بیگار کے لیے پکڑ لیا ہے۔ وہ فرار ہو کر یہاں پہنچا ہے اور صلیبیوں سے انتقام لینے کے لیے صلاح الدین ایوبی کی فوج میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ اس نے اپنا حال حلیہ بگاڑ رکھا تھا اور پتہ چلتا تھا کہ وہ یروشلم سے پیدل آیا ہے۔ بھوک اور تھکن نے اسے ادھموا کر رکھا تھا۔ گمشتگین نے اسے فوجی نظروں سے دیکھا تو اس کا قد بت اسے پسند آیا۔ اس سے پوچھا کہ وہ گھڑ سواری اور تیر اندازی جانتا ہے یا نہیں۔ اس نے کہا کہ اسے ذرا آرام اور کھانے کی ضرورت ہے، اس کے بعد دکھائے گا کہ وہ کیا کر سکتا ہے۔ گمشتگین نے اسے کھلا پلا کر سلا دیا۔ وہ بہت دیر کے بعد اٹھا تو اسے گمشتگین کے دربار میں پیش کیا گیا۔ ایک گھوڑا منگوایا گیا، باہر لے جا کر ایک باڈی گارڈ کی کمان اور ایک تیر اسے دے کر کہا گیا کہ خود ہی کہیں نشانے پر تیر چلا کر دکھاؤ، پھر گھوڑا دوڑاؤ۔ قریب ایک درخت تھا جس پر پرندے بیٹھے تھے، ان میں سب سے چھوٹا پرندہ ایک چڑیا تھی۔ اس نے اس کا نشانہ لیا اور تیر چلا دیا۔ تیر چڑیا کے جسم میں اتر کر اسے اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ اس نے ایک اور تیر مانگا جو وہ لے کر گھوڑے پر سوار ہوا اور کہا کہ وہ قریب آئے تو کوئی چیز اوپر پھینکی جائے۔ وہاں گمشتگین کے باڈی گارڈ کھڑے تھے۔ ایک دوڑا گیا اور اپنے کھانے کی پلیٹ اٹھا لایا جو مٹی کی تھی۔ انتانون گھوڑے کو دور لے گیا، وہاں سے موڑ کر ایڑ لگائی تو گھوڑا سرپٹ دوڑا۔ انتانون نے کمان میں تیر ڈالا، ایک باڈی گارڈ نے پلیٹ ہوا میں اچھالی۔ انتانون نے دوڑتے گھوڑے سے تیر چلایا اور پلیٹ کے ٹکڑے ہوا میں بکھر گئے۔ اس نے گھوڑا موڑ کر سواری کے کچھ اور کرتب دکھائے۔ یہ تو کسی کو بھی معلوم نہ تھا کہ وہ تجربہ کار جاسوس اور چھاپہ مار کمانڈو ہے، اور اسے ہر ایک ہتھیار کے استعمال اور گھڑ سواری کا ماہر بنایا گیا ہے۔ اس کے قدبت، گٹھے ہوئے جسم، گورے چٹے رنگ اور کرتب دیکھ کر گمشتگین بہت متاثر ہوا اور اسے اپنے باڈی گارڈز میں رکھ لیا۔ 2 باڈی گارڈز گمشتگین کے گھر بھی ڈیوٹی دیا کرتے تھے۔ کچھ دنوں بعد انتانون گھر کی ڈیوٹی پر گیا جہاں اسے 8 دن اور 8 راتیں رہنا تھا۔ مسلمان حکمرانوں کی طرح گمشتگین کا حرم بھی بارونق تھا، اس میں 12-14 لڑکیاں تھیں۔ انتانون نے پہلے دن جا کر گھر کے تمام دروازوں اور کونوں کھدروں کو دیکھا۔ اس نے وہاں کے تمام ملازم مردوں اور عورتوں سے کہا کہ وہ چونکہ گھر کی حفاظت کے لیے آیا ہے اس لیے سارے گھر سے واقفیت حاصل کرنا ضروری سمجھتا ہے۔ اس نے کمرے تک دیکھ ڈالے۔ وہ بہت چالاک تھا، باتوں کا جادو چلانا جانتا تھا۔ حرم میں جانے کی اسے جرت نہ ہوئی۔ ایک جوان لڑکی اسے برآمدے میں مل گئی، یہ بھی حرم کی ملکیت تھی۔ اس نے انتانون سے شہزادیوں والے روب سے پوچھا کہ وہ کون ہے اور یہاں کیا کر رہا ہے۔ اس نے گردن تان کر جواب دیا، محافظ ہوں، دیکھ رہا ہوں کہ اس محل جیسے مکان میں آنے اور جانے کے راستے کتنے ہیں اور کہاں کہاں ہیں، اور یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے علاوہ یہاں کون رہتا ہے۔ لڑکی نے کہا، محافظ تو پہلے بھی یہاں رہتے ہیں، کبھی کوئی اندر نہیں آیا، یہ طریقہ ہمیں پسند نہیں۔ اس نے کہا، میرا فرض ہے، اگر حرم سے کوئی ایک بھی حسینہ غائب ہو گئی تو محترم قلعہ دار اس کی جگہ میری بہن کو اٹھا لائیں گے۔ لڑکی نے مسکرا کر کہا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم اپنی بہن کی حفاظت کے لیے آئے ہو۔ اس نے چہرے پر اداسی کا تاثر پیدا کر کے کہا، اگر میں اس کی حفاظت کر سکتا تو آج ایک لڑکی سے یہ نہ کہلواتا کہ تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو۔ میں اپنی بہن کی حفاظت نہیں کر سکا تھا، اس لیے آپ کی حفاظت میں پوری احتیاط کر رہا ہوں۔ وہ بھی آپ جیسی تھی، بالکل آپ جیسی۔ مجھے روکنے کی کوشش نہ کریں کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ اس نے اندھیرے میں جو تیر چلایا تھا وہ نشانے پر لگا۔ اس نے عورت کی جذباتیت پر تیر چلایا تھا۔ وہ بھی جوان لڑکی تھی، پوچھے بغیر نہ رہ سکی کہ وہ اپنی بہن کی حفاظت نہیں کر سکا تھا تو کیا ہوا تھا؟ کیا اس کی بہن بھی اغوا ہو گئی تھی؟ اس نے کہا، اگر اغوا کرنے والے مسلمان ہوتے یا وہ خود کسی مسلمان کے ساتھ گھر سے بھاگ جاتی تو مجھے اتنا افسوس نہ ہوتا۔
दिल को ये कहकर तसल्ली दे लेता कि कोई उससे शादी कर लेगा या उसे किसी मुसलमान अमीर के हरम में दे दिया जाएगा, लेकिन उसे सलीबियों ने अगवा किया है, एक नहीं 2 बहनों को। मैं उनकी हिफाजत नहीं कर सका था। लड़की ने उसे पूछा कि वो कहां से और किस तरह अगवा हुई। उसने वही यरूशलेम वाली कहानी सुना दी और अपने फरार की कहानी ऐसी सनसनीखेज बनाकर सुनाई कि लड़की का चेहरा बताता था जैसे ये तीर उसके दिल में उतर गया है। उसने कहा, मैं वहां से पैदल ये इरादा लेकर आया हूं कि सलाहुद्दीन अय्यूबी की फौज में शामिल होकर सिर्फ अपनी बहनों का ही नहीं, उन तमाम बहनों का इंतकाम लूंगा जिन्हें सलीबियों ने अगवा किया है। कलादार ने मुझे अपने मुहाफिज दस्ते में रख लिया है। उसने और भी बहुत सी जज्बाती बातें की जो लड़की के दिल में उतर गईं। अंतनून अच्छी तरह जानता था कि हरम की लड़कियों के जज्बात नाजुक होते हैं, लेकिन अखलाक के लिहाज से वो कमजोर होती हैं। वजह साफ है, एक आदमी की 1 दर्जन या उससे भी ज्यादा बीवियां हों तो कोई भी एतराज नहीं कर सकती कि ये आदमी उसी को चाहता है, और जब बीवियां बगैर निकाह के हरम में कैद रखी हुई हों तो उन्हें मोहब्बत का इशारा भी नहीं मिलता। जवान लड़की के कुछ जज्बात भी होते हैं। हरम की जवान लड़की ये भी जानती है कि चंद साल के बाद उसकी कदर व कीमत खत्म हो जाएगी। अंतनून को मालूम था कि हरम की लड़कियों ने अपने ख्वाबों और रोमानों को दबा के रखा होता है और वो चोरी छुपे अपने खावंद या आका के किसी जवान दोस्त या किसी जवान और खूबरू मुलाजिम के साथ इश्क व मोहब्बत का नशा पूरा कर लेती हैं। अंतनून के सामने चूंकि यही लड़की इत्तेफाक से आ गई थी, इसलिए उसने उसी के जज्बात से खेलने की कोशिश की। अपने जासूसी के मकासद के लिए उसे हरम की एक लड़की के दोस्ताने की जरूरत थी। उसे ट्रेनिंग में बताया गया था कि गुमश्तगीन जैसे अय्याश गवर्नर और उमरा रक्स और शराब की महफिलें जमाते हैं जिनमें हरम की लड़कियां भी शरीक होती हैं। शराब और औरत के नशे में उन लोगों की जबानें बेकाबू हो जाती हैं, लिहाजा राज इन्हीं महफिलों और ज़ियाफतों में बेनकाब होते हैं। अंतनून और उसके साथी जासूस अली बिन सुफियान के तरबियत याफ्ता थे और सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उन्हें बेदरेग माली और दीगर मुराद दे रखी थी। कोई जासूस दुश्मन के इलाके में पकड़ा या मारा जाता तो सुल्तान अय्यूबी उसके खानदान को इतना ज्यादा मुस्तकिल वजीफा दिया करता था कि माली लिहाज से उस खानदान को किसी की मोहताजी महसूस नहीं होती। अंतनून ने इस लड़की पर ऐसा तासुर पैदा कर दिया जो उसके चेहरे से अयां था। उसे उम्मीद नजर आने लगी कि ये लड़की उसके जाल में आ जाएगी। वो वहां से हटने लगा तो लड़की ने उसे दबी जबान में कहा, पिछली तरफ एक बागीचा है, रात के दूसरे पहर वहां भी आकर देख लेना, मकान में कोई उधर भी दाखिल हो सकता है। लड़की के होंठों पर जो मुस्कुराहट थी उसने दिल की बात कह दी। बॉडीगार्ड्स के फराइज में रात को पहरा देना नहीं होता था। वो बड़े दरवाजे के सामने निहायत अच्छे लिबास में चमकती हुई बर्छियां थामे नुमाइश के लिए मौजूद रहते थे, और जब बॉडीगार्ड्स अपने आका के साथ होते वो उसकी हिफाजत के जिम्मेदार होते। उनका असल काम मैदान जंग में सामने आता था जब वो अपने आका के साथ साथ रहते। अंतनून रात के दूसरे पहर बागीचे में चला गया और टहलता रहा। ये मकान महल जैसा था। अंदर से गाने बजाने और नाचने की आवाजें आ रही थीं। अंतनून ने उन मेहमानों को बड़ी गौर से देखा जो आए थे। इनमें 2-3 सलीबी भी थे। वो बागीचे में कुछ देर टहला तो पिछले दरवाजे से लड़की निकली और उसके पास आ गई। अंतनून ने अनजान बनकर पूछा, आप क्यों आई हैं? लड़की ने कहा, और तुम क्यों आए हो? अंतनून ने जवाब दिया, आपका हुक्म बजाला नहीं। आपने हुक्म दिया था कि रात के दूसरे पहर बागीचे में आकर देख लेना, कोई इधर से भी दाखिल हो सकता है। फिर उसने पूछा, आप इतनी गर्मा गर्म महफिल छोड़कर बाहर क्यों आ गई? लड़की ने कहा, वहां मेरा दम घुटता है, शराब की बू से मतली आने लगती है। अंतनून ने कहा, आप शराब की आदी नहीं? लड़की ने कहा, नहीं, मैं यहाँ किसी भी चीज की आदी नहीं हो सकी। बैठ जाओ, उसने पत्थर के एक बेंच पर बैठते हुए कहा। अंतनून ने कहा, मैं मालिका की बराबरी की जुर्रत नहीं कर सकता, किसी ने देख लिया तो। लड़की ने कहा, देखने वाले शराब में बदमस्त हैं, बैठो और अपनी बहनों की बातें सुनाओ। अंतनून ने अपने फन के कमालात दिखाने शुरू कर दिए और लड़की उसके करीब होती गई। वो बात को बहनों से फेर कर अपने आप पर ले आई। उसमें जो झिझक थी वो अंतनून ने खत्म कर दी। ये अंतनून था जिसने कहा कि उसे अब चले जाना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि कलादार लड़की की तलाश के लिए नौकरों को दौड़ा दे और वो पकड़ी जाए। लड़की ने कहा कि उसकी गैर हाजिरी को कोई भी महसूस नहीं करेगा, वहां लड़कियों की कोई कमी नहीं। अंतनून ने अगली रात फिर मिलने का वादा किया और चला गया। लड़की ने उसे अपने मुताल्लिक जो कुछ बताया था वो ये था कि उसे शराब से नफरत है। उसे जिस तरह अय्याशी का जरिया बनाया गया था उससे भी उसे नफरत है। वो हलब की रहने वाली थी। उसके बाप के एक दोस्त ने उसे गुमश्तगीन के लिए मुंतखब किया और बराए नाम निकाह पढ़ाकर बाप ने उसे रुखसत कर दिया। इसका मतलब ये था कि लड़की प्यार की प्यासी थी। दूसरी रात उनकी वहीं मुलाकात हुई। लड़की अंतनून के इंतजार में बेहाल हो गई। वो आया तो लड़की ने उसे पहली बात ये कही,
अगर तुम मुझे एक खूबसूरत लड़की समझकर किसी और नियत से आए हो तो वापस चले जाओ, मुझे तुमसे ऐसी कोई गरज नहीं। अंतानून ने कहा, जिस रोज मैंने बदनीयती का इजहार किया उस रोज मेरे मुंह पर थूक कर अंदर चली जाना। मैं तुम्हें अपनी बहनों जैसी पाकीज़ा लड़की समझता हूँ। लड़की ने संजीदगी को मुस्कुराहट में बदल कर कहा, लेकिन मुझे अपनी बहन न कहना, मालूम नहीं मैं किसी वक्त क्या फैसला कर बैठूं। अंतानून ने कहा, यानी तुम मेरे साथ कहीं भाग चलने का फैसला करोगी? लड़की ने कहा, यह तुम पर मुनहसिर है। सारी उम्र चोरी छुपे मिलते तो नहीं गुजरेगी। तुम यहाँ 8 या 10 दिनों के लिए आए हो, चले जाओगे तो मैं तुम्हारी सूरत को भी तरसती रहूंगी। उस रात वो एक दूसरे के दिल में उतर गए। अगले दिन लड़की इतनी बेकाबू हुई कि उसने अंतानून को दिन के वक्त अपने कमरे में बुला लिया। उस दिन गुमश्तगीन हर्रान से कहीं बाहर चला गया था। ये मुलाकात दोनों के लिए खतरनाक थी। लड़की जज्बात के जादू में भूल गई थी कि उनके महल्लात में साजिशें भी होती हैं और हरम की लड़कियां एक दूसरी को खावंद की नजरों में गिराने के मौके ढूंढती रहती हैं। अंतानून की शख्सियत और उसकी बातों के तिलिस्म ने उसे अंधा कर दिया था। ये मोहब्बत की तिश्नगी का नतीजा था। अंतानून ने उसे शक तक न होने दिया कि उसे उसके जिस्म के साथ कोई दिलचस्पी है। वो लड़की के लिए सरापा खुलूस और प्यार बन गया। वो जब उसके कमरे से निकला तो लड़की की ये कैफियत थी जैसे उसके साथ ही निकल जाएगी। रात के दूसरे पहर उन्हें फिर मिलना था। वो जब वहां से निकला तो हरम की एक और लड़की उसे देख रही थी। उस लड़की ने उसे कमरे में जाते भी देख लिया था। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।